भर को लाउंज में सुकून सा छा गया। फरिश्ते ने मुस्कुराहट दबाकर सर नीचे कर लिया। आगा जान हैरत से खड़े हुए। क्या मतलब? आपको पता है सूरतुल माइदा में लिखा है कि नमाज के बाद में आपसे दो लोगों को अल्लाह के नाम की कसम उठाकर गवाही देनी पड़ेगी। क्या बकवास है? वो हंसपे तवक्को भड़क उठे। तुम्हें हमारी बात का एतबार नहीं है? नहीं है तो वो गुस्सा ज़ब्त करते मुठियाँ भींच कर रह गई। तभी निगाह फरिश्ते पे पड़ी तो उसने फ़ौरन शाने उचका दिए। मैंने तो कुछ नहीं किया करीम चचा, तुमसे तो बाद में आप लोग को गवाही देंगी या नहीं? वो इनकी बात काट कर ज़ोर से बोली थी। फिर चेहरे का रुख मोड़कर सोफों में बैठे नफूस की तरफ मुड़ा। कौन कौन था उस वक्त आप में से उधर? कौन देगा गवाही? कौन उठाएगा कसम? बोलिए, जवाब दीजिए। जब खामोशी से एक दूसरे को देखने लगे उसे उसके सारे जवाब मिल गए थे। काश वो पहले इस आयत को पढ़ लेती तो इतना गलत फैसला न करती। सही कहता है अल्लाह ताला, हमारी बहुत सी मुसीबतें हमारे अपने हाथों की कमाई हुई हैं। तो आप लोगों ने मुझसे झूठ बोला, बहुत बेहतर। मुझे अब कोई शादी नहीं करनी। उसने माथे पर झूलता टीका नोच कर सामने फेंका। नाजुक साहब टीका एक आवाज़ के साथ मेरे की शीशे पर आ गिरा। अब मेरा फैसला भी सुन लो। आगा जान ने एक गहरी सांस ली। मगर पहले तुम लड़की। उन्होंने हकारत से फरिश्ते को इशारा किया। तुम मुझे यहाँ से चलती नजर आओ। मेरे बाप का घर है, मैं तो कहीं नहीं जाऊंगी। ठीक है फवाद। उन्होंने फवाद को इशारा किया। वो सर हिलाकर आगे बढ़ा और सोफे पे बैठी फरिश्ते को एकदम बाजू से खींचा। छोड़ो मुझे। वो इस अचानक अफ्ताब के लिए तैयार ना थी। बेख्तियार चिल्लाकर खुद को छड़ाने लगी, मगर वो इसे बाजू से खींचकर घसीटता हुआ बाहर ले जाने लगा। उसी पल आगा जान मखमल की तरफ बढ़े। तो तुम ये शादी नहीं करोगी? हरगिज़ नहीं करूंगी। मेरी बहन को छोड़ दो। वो गुस्से से फवाद पे झपटना ही चाहती थी जो फरिश्ते को ज़बरदस्ती बाहर कर ले जा रहा था, मगर इससे पहले ही आगा जान ने इसको बालों से पकड़कर वापस खींचा। तो तुम शादी नहीं करोगी? उन्होंने इसके चेहरे पर थप्पड़ मारा। वो चकरा कर गिरी थी। तुम्हें लगता है हम पागलों की तरह तुम्हारी मिन्नतें करेंगे, तुम्हारे आगे हाथ जोड़ेंगे? नहीं बीबी, शादी तो तुम्हें करनी पड़ेगी अभी और इसी वक्त। असदनौका खां को भी बुलाओ, मैं भी देखता हूँ ये कैसे नहीं करती शादी। मैं नहीं करूँगी, सुना आपने? वो रोते हुए बोली। वो मुसलसल इसे थप्पड़ों और मुक्कों से मार रहे थे। मेरी बहन को छोड़ दो। खुद को छुड़ाती फरिश्ते मखमल को पिटते देखकर लम्हे भर को तो सकते में रह गई। फिर दूसरे ही पल उसने जोर से फवाद को धक्का देना चाहा, मगर वो मर्द था, वो धकेल ना सकती थी। वो इसको बाजू में पकड़ते हुए इसे दरवाजे से बाहर निकाल रहा था। फवाद, इसे छोड़ दो। यकदम हसन ने पूरी कुव्वत से फवाद को पीछे धकेला था। फवाद इस हमले के लिए तैयार न था। एकदम वो बुखलाकर पीछे हटा। उसकी गिरफ्त ढीली पड़ी और फरिश्ते बाजू छुड़ाते हुए मखमल की तरफ भागी, जिसे आगा जान अभी तक मार रहे थे। फवाद ने गुस्से से हसन को देखा, मगर इससे पहले कि वो उसे कुछ सख्त कहता, फिजा ने हसन को बाजू से खींचकर एक तरफ कर दिया। मेरी बहन को छोड़ें, हटें। वो चीखती हुई आगा जान का हाथ रोकने लगी, मगर उन्होंने साथ ही एक जोरदार तमाचा उसके चेहरे पे मारा। फरिश्ते एक तरफ को गिरी। मुंह मेज के कोने से लगा, होंठ किनारे से फट गया। लम्हे भर को उसकी आंखों के सामने अंधेरा छा गया। अगले ही मिनट वो खुद को संभालकर तेजी से उठी। मखमल अपने बाजू चेहरे पर रखे रोती हुई अपना कमजोर सा दिफा कर रही थी। अब की बार फरिश्ते ने आगा जान का हाथ नहीं रोका, बल्कि मखमल के पीछे से पकड़कर खींचा। मखमल गठरी बनी चंद कदम पीछे को खींचती गई। उसका दुपट्टा सर से उतरकर पीछे को ढलक गया था। बालों की लीटें जोड़े से निकलकर चेहरे पर बिखर गई थी। इससे पहले कि आगा जान अपने और मखमल के दरमियान चंद कदम का फासला अबूर कर पाते, फरिश्ते उनके बीच आ खड़ी हुई थी। हाथ मत लगाइए मेरी बहन को। अपने पीछे गठरी बने मखमल के सामने अपने दोनों बाजू फैलाए वो चीख पड़ी थी। आप लोग इस हद तक गिर जाएंगे? मैं सोच भी नहीं सकती थी। क्या बिगाड़ा है इसने आपका? सामने से हट जाओ, वरना तुम आज मेरे हाथों ख़त्म हो जाओगी। वो गुस्से से एक कदम आगे बढ़े ही थे कि फवाद ने उनका हाथ बाजू थाम लिया। आराम से आगा जाना, आपका बीपी शूट कर जाएगा। उनका सहारा देकर वो नरमी से बोला था। मखमल अभी तक घुटनों पे सर रखे रो रही थी, जबकि फरिश्ते उसके आगे अपने बाजू फैलाए रास्ता रोके खड़ी थी। फवाद चाहता था तो उसे फिर पकड़ लेता, मगर जाने कि वो आगा जान को सहारा दिए वहीं खड़ा रहा, उसकी तरफ नहीं बढ़ा। मैं अब मखमल को इधर नहीं रहने दूंगी। उठो मखमल, अपना सामान पैक करो, अब तुम मेरे साथ रहोगी। चलो। इसे मखमल को उठाना चाहा, मगर वो इसे ही गिरी रोती जा रही थी। आपको क्या लगता है आप इसे अपने साथ ले जाएंगी तो हम खानदान वालों को कहेंगे कि मखमल की नाम नेहाद बहन उसे ले गई और बस? मखमल को बाजू से पकड़कर उठाते उसके एक हाथ एक सानिया को थम गए। उसने कदरे उलझ कर सर उठाया और फवाद को देखा। चेहरे पे छाया गुस्सा आहिस्ता आहिस्ता उसे उलझन में डला था। क्या मतलब ये कि मखमल तो वो लड़की है ना जो एक रात पहले भी घर से बाहर रह चुकी है। तो इसके लिए अगर ख़ानदान वालों को ये बताया जाए कि ये निकाह से पहले किसी के साथ भाग गई है तो वो फ़ौरन यकीन कर लेंगे ना। उसके चेहरे पे शातराना मुस्कुराहट थी। नहीं, मखमल ने तड़प कर आंसू से भीगा चेहरा ऊपर उठाया। सहारे नहीं कहने ये बदनामी तो टल नहीं जाएगी। डियर कज़न, तुम अपनी बहन के साथ तो तुम्हें पूरे ख़ानदान में बदनाम कर देंगे और फिर ये तुम्हें कितना अरसा संभालेगी? इसके बाद तुम कहाँ जाओगी? मखमल फटी फटी निगाहों से फवाद का चेहरा देख रही थी। खुद फरिश्ते भी सुनकर हैरान रह गई थी। अगर तुमने इसे घर से कदम बाहर निकाला तो तुम बदनाम हो जाओगी। पूरा ख़ानदान थूकेगा तुम पर कि माँ के मरते ही कुली छूट। नहीं नहीं, मैं नहीं जाऊँगी। वो खौफज़दा सी घुटी घुटी आवाज़ में बामुश्किल बोल पाई। यानी तुम वसीम से शादी करने पर तैयार हो? वेरी गुड
क्यूट कज़न। वो इसी यारी से मुस्कुराया। असद चचा यकीनन नकाहाँ को लाते ही होंगे। वसीम किधर है, कोई उसे भी बुलाए। हरगिज़ नहीं। फरिश्ते ने गुस्से में तड़प कर उसे देखा। मैं मखमल की शादी तुम्हारे भाई से नहीं होने दूंगी। तुम लोग ये सिर्फ उसकी जायदाद हथियाने के लिए कर रहे हो। मैं जानती हूँ तुम शादी के बाद उससे जायदाद अपने नाम लिखवाओगे और उसे तलाक देकर घर से निकाल दोगे। हाँ बिल्कुल, हम यही करेंगे। वो बहुत सुकून से बोला। गो कि ये बात फरिश्ते ने खुद ही कही थी, मगर उसे फवाद के इतराफ़ की तवक्को न थी। वो अपनी जगह शशतर से रह गई। तो तुम वाकई, हाँ, हम इसीलिए तो मखमल की शादी वसीम से करवाना चाहते हैं। फवाद, आगा जान ने तनबीही नज़रों से उसे टोकना चाहा। मुझे बात करने दे आगा जान। हाँ तो मखमल, हम इसलिए तुम्हारी शादी वसीम से कर रहे हैं। तुम्हें मंजूर है? क्योंकि फरिश्ते के साथ तो तुम जा नहीं सकती। अब तुम्हें शादी तो करना ही होगी। नहीं नहीं, वो बेख्तियार वहशत सी चिल्लाई। मैं नहीं करूँगी शादी। मखमल, तुम्हारे पास कोई रास्ता नहीं है, तुम्हें ये शादी करना पड़ेगी। वो बगौर उसकी आंखों में देखकर आहिस्ता आहिस्ता से चारों तरफ से घेर रहा था। काश मैं तुम्हें बद्दुआ दे सकती आगा फवाद, मगर मैं हमलीनी कुरान में से हूँ, ऐसा नहीं करूँगी। क्या अल्लाह से तुम्हें डर नहीं लगता? फरिश्ते ने तनफ्फुर से उसे देखा। मैंने कुछ गलत थोड़ा ही कहा है। तुम गलत कर रहे हो एक यतीम लड़की के साथ। ये तो हम काफ़ी सालों से कर रहे हैं। यकीन कीजिए, हम पर कभी तूफ़ानी नूह नहीं आया, और ख़बर तुम्हें न होगी जब वो तुम्हारे सरों पर पहुँच चुका होगा। अल्लाह से डरो, तुम इस यतीम पर जुल्म करते हो तो आप इस जुल्म को अपने हक में बदल क्यों नहीं लेती? क्या मतलब? वो चौंकी। वो जवाब दिए बिना इस पे नज़र डालता मखमल की तरफ मुतवज्जो हुआ, जो ज़मीन पे बैठी सर उठाए उसे टुकर टुकर देख रही थी। एक सूरत में मैं तुम्हारी शादी वसीम से रोक दूंगा, और चाहो तो तुम अपनी बहन के साथ चली जाओ। हम ख़ानदान वालों को कुछ नहीं बताएंगे। फिर फरिश्ते जहाँ चाहे तुम्हारी शादी करवा दे, हमारा पूरा ख़ानदान शरीक होगा। क्या तुम वो सूरत इख्तियार करना चाहोगी? मखमल के चेहरे पे बेयकीनी उतरी। वो बिना पलक झपके फवाद का चेहरा देखने लगी। सिदरा, मेरी बेड साइड टेबल पर जो कागज़ पड़ा है वो लेकर आओ, और साथ बहन भी। उसने महरीन और निदा के साथ दीवार से लगी खामोश खड़ी सिदरा को कोई इशारा किया, जो उसकी बात सुनकर सर हिलाते हुए तेज़ी से सीढ़ियों की तरफ लपकी। तुम क्या कहना चाहते हो? खतरे का अलार्म दूर कहीं बजता फरिश्ते को सुनाई दे रहा था। यही कि मखमल की शादी रुक सकती है, वो तुम्हारे साथ जा सकती है। अगर उसने सीढ़ियों से उतरती सिदरा को देखा, जो भागती हुई आई और उसे कागज़ कलम पकड़ा दिया। अगर तुम दोनों ये पेपर साइन कर दो। ये क्या है? फरिश्ते का लहजा मोहतात था। मुझे मालूम था कि आप निकाह के वक्त ड्रामा करने ज़रूर आएंगी, इसीलिए हमने पहले से इंतज़ाम कर रखा था। आपको क्या लगता है हमें नहीं इल्म था कि आप मखमल से मिलकर उसे क्या पट्टियाँ पढ़ाती हैं? हमें सब पता था मोहतरमा, ये भी कि मखमल कब आपके कज़न से मिलती रही है, मगर उस वक्त के लिए हमने आंख बंद कर रखी है। आपकी क्या शर्त है, वो बात करें। वो सर्द लहजे में बोली। ये फरिश्ते इब्राहिम और मखमल इब्राहिम की दस्तबरदारी का ऐलान है। इस घर, फैक्ट्री, आगा इब्राहिम की तमाम मनकूला गैर मनकूला जायदाद से ये दोनों बहनें दस्तबरदारी का ऐलान करती हैं और हर चीज़ हमारे हवाले करती हैं। ये कभी भी हमसे मौरूसी मलकियत से हिस्सा मांगने नहीं आएंगी, और आप जानती हैं कि बदले में हम वसीम की शादी मखमल से नहीं करेंगे। ऑफ कोर्स ये आखिरी बात इस कागज़ में नहीं लिखी गई। फरिश्ते के चेहरे पर पहले उलझन उभरी, फिर हैरत और फिर वाज़ेह बेयकीनी। तुम हमें हमारे हक से हमारे घर से बेदखल करना चाहते हो? बिल्कुल सही, तुम ऐसा कर सकते हो। आगा फवाद, तुम इसकी बेयकीनी और तजहीर गुस्से में बदल गया। तुम हमें घर से बेदखल कैसे कर सकते हो? ये हमारा घर है, हमारे बाप का घर, इस पे हमारा हक है। हमें ज़रूरत है पैसों की, मखमल की पढ़ाई है और फिर उसकी शादी। हमें इन सब के लिए पैसों की ज़रूरत है। ये हमारा दर्द सर नहीं है। तुम ये साइन कर दो तो मखमल की जान वसीम से छूट जाएगी, मगर हम तुम्हें अपना हक क्यों दें? क्योंकि इन सब पर मेरे शोहर और बेटों का हक है। ताई मेहताब चहक कर कहती आगे बढ़ी। इब्राहिम की वफ़ात के वक्त ये बिज़नेस दिवालिया हो चुका था। मेरा शोहर दिन रात मेहनत ना करता तो ये बिज़नेस कभी इस्टेब्लिश ना हो सकता था। अगर इतने ही मेहनती थे आपके शोहर और बेटे, तो मेरे अब्बा की डेथ के वक्त बेरोज़गार क्यों फिर रहे थे? और तुम? वो फवाद की तरफ पलटी। और वारिस तो अल्लाह ने बनाए हैं, हम कैसे अपना हक ना लें? फरिश्ते बीबी, ये प्रॉपर्टी तो आपको छोड़ना ही पड़ेगी। अभी कुछ देर में मेहमानों की आमद शुरू हो जाएगी। शादी वाला घर है, ज़रा सी बात का बतंगड़ बन जाएगा। और बदनामी किसकी होगी? सिर्फ मखमल की। अव्वल तो इसको वसीम से शादी करना ही पड़ेगी, लेकिन अगर आप यूं ही अड़ी रही तो ठीक है, हम ख़ानदान में कह देंगे कि मखमल किसी के साथ भाग गई। किसका ख़ानदान छूटेगा, किसका महका बदनामी के बायस छूटेगा, आप खुद फैसला कर सकती हैं। वो कहते कहते ज़रा देर को रुका। वो तहस्सुस से उसे देख रही थी। आगा फवाद, तुम्हें अल्लाह से डर नहीं लगता? वो होले से मुस्कुरा दिया। हम कोई गलत बात थोड़ी कर रहे हैं, अपना हक ही मांग रहे हैं।
خیر دوسرا آپشن یہ ہے کہ آپ اور مکمل اس پہ دستخط کریں اور اپنے حصے سے دستبردار ہو جائیں۔ ہم باعزت طریقے سے شادی کینسل کر دیں گے۔ آپ مکمل کو اپنے ساتھ لے جائیے گا، آپ جس سے چاہیں جب چاہیں اس کا نکاح کرا دیں، ہم بھرپور شرکت کریں گے، بلکہ پورا خاندان شرکت کرے گا۔ یہ گھر مکمل کا مہکا رہے گا، وہ جب چاہے ادھر آ سکتی ہے، مگر اس کی ملکیت میں آپ دونوں میں سے کسی کا کوئی حصہ نہیں ہوگا۔ لیجئے۔ اس نے کاغذ قلم اس کے سامنے کر دیجئے سائن۔ مگر آغا فواد نے کچھ کہنا چاہا، لیکن تائی مہتاب نے ان کا بازو تھام لیا۔ اسے بات کرنے دیں، وہ ٹھیک کہہ رہا ہے۔ اوہ نو! فرشتے نے سر جھٹکا۔ آپ نے سوچ بھی کیسا لیا کہ میں آپ کو اس بلیک میلنگ میں آ جاؤں گی؟ آپ کی ادھوری بات تھی کہ اپنے دائیں ہاتھ پہ دباؤ محسوس ہوا۔ اس نے چونک کر دیکھا، مکمل اس کا ہاتھ پکڑ کر کھڑی ہو رہی تھی۔ اس کا کامدار دوپٹہ سر سے ڈھلک گیا تھا، بکھری بھوری لٹیں گالوں کو چھو رہی تھی، آنسو نے کاجل دھو ڈالا تھا۔ وہ بادقت فرشتے کا سہارا لے کر کھڑی ہوئی تھی۔ اس کے انداز میں کچھ تھا۔ اس کا ماتھا ٹھنکا، اور اس سے پہلے کہ فرشتے اسے روک پاتی، اس نے جھپٹ کر فواد کے ہاتھ سے کاغذ قلم چھینا۔ کدھر کرنے ہیں سائن؟ بتاؤ مجھے، وہ غازیانی کیفیت میں چلائی تھی۔ فواد ذرا سا مسکرایا اور اپنی انگلی ایک کاغذ پہ ایک جگہ رکھی۔ مگر مجھے ہے فرشتے، اب میں تنگ آ چکی ہوں۔ نہیں چاہیے مجھے کوئی جائیداد اور کوئی مال و دولت، مجھے کچھ نہیں چاہیے۔ لے لیں، سب لے لیں۔ وہ دھڑا دھڑ سائن کرتی جا رہی تھی، اس کی آنکھوں سے آنسو برابر گر رہے تھے۔ فرشتے ساکت سے اسے دیکھے گی۔ اس نے تمام دستخط کر کے کاغذ اور قلم فواد کی طرف اچھال دیا۔ لے لو سب کچھ، تم لوگ کو اللہ سے ڈر نہیں لگتا۔ اب میں تم سے اپنا کوئی حق نہیں مانگوں گی، چھوڑتی ہوں میں اپنے سارے حقوق۔ وہ کہتے کہتے نڈال سے صوفے پہ گر گئی اور گہری سانس لینے لگی۔ وہ واقعی تھک چکی تھی، ٹوٹ چکی تھی۔ فواد نے کاغذ سیدھا کر کے پھر فاتحانہ مسکراہٹ کے ساتھ ارد گرد خاموش اور بے یقین بیٹھے حاضرین پہ ایک نگاہ دوڑائی، پھر فرشتے کی طرف پلٹا۔ مکمل نے دستخط کر دیے ہیں، اب آپ بھی کر دیں۔ اس نے کاغذ قلم اس کی طرف بڑھایا، مگر فرشتے نے اسے نہیں تھاما۔ وہ ابھی تک سکتے کے عالم میں مکمل کو دیکھ رہی تھی۔ دستخط کرو بی بی اور اسے لے جاؤ۔ مہتاب تائی نے آگے بڑھ کر اس کا شانہ ہلایا تو وہ چونکی، پھر ناگواری سے ان کا ہاتھ ہٹایا اور فواد کی طرف پڑے ہاتھ کو دیکھا۔ تم مکمل کو نفسیاتی طور پر گھیر کر بیوقوف بنا سکتے ہو، یہ چھوٹی ہے، کم عقل ہے، مگر فرشتے ایسی نہیں ہیں۔ میں تمہاری بلیک میلنگ میں نہیں آؤں گی، میں ہرگز سائن نہیں کروں گی۔ اور میں کیوں کروں سائن؟ مجھے ضرورت ہے اپنے حصے کی، مجھے پی ایچ ڈی بھی کرنا ہے، مجھے باہر جانا ہے، میں اس کے بعد ادھوری رہے گی۔ فواد نے کاغذ قلم میز پر پھینکا اور صوفے پر بیٹھی مکمل کو گردن سے دبوچ کر اٹھایا اور اپنے سامنے ڈھال کی طرح رکھتے ہوئے جانے کہاں سے پستول نکال کر اس کی گردن پر رکھا۔ اب بھی نہیں کرو گی تم سائن؟ وہ گرایا۔ فرشتے سناٹے میں آ گئی۔ فواد نے بازو کے حلقے میں اس کی گردن دبوچ رکھی تھی۔ وہ شوق کے باعث کچھ کہنے کے قابل نہ رہی تھی۔ سخت گرفت کے باعث اس کی آنکھیں ابل کر باہر آنے لگیں۔ بے اختیار وہ کھانسی۔ اپنی بہن سے کہو کہ شرافت سے سائن کر دے، ورنہ میں گولی چلا دوں گا، اور تم جانتی ہو کہ میں قانون کی بے بسی کا منہ بولتا ثبوت ہوں۔ یہی کہا تھا نا تم نے میرے بارے میں؟ اس کے کان کے قریب سرگوشی لے جا کر اس نے بظاہر سرگوشی میں کہا، مگر سب کے کانوں تک اس کی سرگوشی پہنچ گئی۔ اس کو گویا سانپ سونگھ گیا۔ حسن نے آگے بڑھنا چاہا، مگر فضا نے اس کا بازو پکڑ کر اپنی طرف کھینچا۔ کیا کر رہے ہو؟ اگر اس نے گولی چلا دی تو یہ مر جائے گی۔ کیا تم یہی چاہتے ہو؟ انہوں نے اپنے بیٹے کا گھر تو وہ بے بسی سے کھڑا رہ گیا۔ بولو فرشتے بی بی، تم سائن کرو گی یا نہیں؟ اس نے پستول کی ٹھنڈی نال مکمل کی گردن پر چبوئی۔ وہ سسک کر رہ گئی۔ بولو فرشتے! وہ زور سے چیخا، نہیں جیسے وہ ہوش میں آئی۔ میں سائن نہیں کروں گی۔ اس کا لہجہ اٹل تھا۔ میں 3 تک گنوں گا فرشتے، اگر میں نے گولی چلا دی تو تمہاری بہن کبھی واپس نہیں آئے گی۔ فرشتے پلیز! مکمل بلک کر پڑی، پلیز میری خاطر آج فرشتے آپ اپنا حق چھوڑ دیں، میں وعدہ کرتی ہوں اگر ضرورت پڑی تو میں بھی اپنا حق آپ کے لیے چھوڑ دوں گی۔ آئی پرومس۔ نہیں، میں سائن نہیں کروں گی۔ ٹھیک ہے، میں 3 تک گنوں گا۔ فرشتے نے دیکھا، اس کی انگلی ٹریگر پر مضبوط ہوئی اور وہ واقعی گولی چلانے والا تھا۔ ایک لمحے کو اس کا دل کانپا۔ اگر وہ گولی چلا دے تو مکمل مر جائے گی، پھر بھلے وہ ہمایوں کو بلا لے، کورٹ کچہری میں گواہیاں دیتی پھرے، کچھ بھی کر لے، اس کی بہن واپس نہیں آ سکے گی۔ 2، بھلے فواد کو پھانسی ہو جائے، وہ ساری جائیداد کی مالک بن بیٹھے، اس کی بہن واپس نہیں آئے گی۔ 3، رکو میں سائن کر دوں گی، وہ شکست خوردہ لہجے میں بولی، لیکن آپ کو مکمل کی شادی اسی وقت وہاں کرنی ہوگی جہاں میں کہوں گی، اور اس میں نہ صرف آپ سب بلکہ پورا خاندان شریک ہوگا۔ مکمل اسی گھر سے رخصت ہوگی۔ منظور ہے؟ فواد جھٹ بولا۔ مکمل پھٹی پھٹی آنکھوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ فرشتے کیا کہنا چاہ رہی تھی وہ نہیں سمجھ پائی تھی۔ پھر اس نے حسن کو دیکھا جو اسی طرح بے بس سا کھڑا تھا۔ فضا نے سختی سے اس کا بازو تھام رکھا تھا، بے بس اور کمزور سا مرد جو اتنے دعوے کرتا تھا، سب بیکار گئے تھے۔ ٹھیک ہے، پھر نکاح خواہاں کو بلائیے، میں ہمایوں کو بلاتی ہوں۔ اس نے جھک کر میز پر رکھا موبائل اٹھایا۔ ہمایوں داؤد؟ فواد کو گویا کرنٹ لگا تھا۔ جی وہیں۔ فرشتے نے تلخی سے مسکرا کر سیدھی ہوئی۔ بولیے، اب آپ کو یہ معاہدہ قبول ہے؟ ہمایوں داؤد؟ وہ اے ایس پی، وہ پولیس والا؟ نہیں، ہرگز نہیں۔ بہت سی حیران و غسیلی آوازیں ابھری تھیں، جن میں سے سب سے بلند آغا جان کی تھی۔ وہ شخص اس گھر میں قدم نہیں رکھ سکتا جس نے میرے بیٹے کو جیل بھجوایا تھا۔ تمہیں دستخط نہیں کرنے تو نہ کرو، مگر مکمل کی شادی کبھی اس سے نہیں کروں گا۔ میں آپ سے بات نہیں کر رہی کریم چچا، میں یہ معاہدہ آغا فواد کے ساتھ کر رہی ہوں۔
انہیں کو بولنے دیجیے نا۔ مگر نہیں آغا جان، کوئی مسئلہ نہیں، آپ بلائیے، اس کو ہمیں قبول ہے۔ وہ سنبھل چکا تھا، چہرے کی مسکراہٹ واپس آ گئی تھی۔ مگر فواد یہ کل کو مکر گئی تو آغا جان پریشانی سے اس کا شانہ پکڑ کر اپنی جانب لیا۔ یہ نہیں مکریں گی، یہ تو ماشاء اللہ سے مسلمان ہیں، یہ وعدے سے نہیں پھریں گی۔ مسلمان کو توڑ کر کہتے ہوئے اس نے استضافیہ مسکراہٹ فرشتے کی جانب اچھالی۔ وہ لب پیچھے تنفر سے اسے دیکھتی رہی۔ ٹھیک ہے، اب آپ بلائیے اپنے کزن کو، فنکشن تو آج ہونا ہی ہے۔ اسد آپ تک نکاح خواہ کا بندوبست کر چکا ہوگا، غفران چچا مسرور سے لہجے میں کہتے دروازے کی طرف بڑھ گئے۔ ان کی جیسے جان چھوٹ گئی تھی۔ فضا سے بھی اپنا اطمینان اور خوشی چھپانی مشکل ہو رہی تھی۔ ان دونوں کو گویا اپنا بیٹا واپس مل گیا تھا۔ پھر بھی وہ حسن کا بازو مضبوطی سے تھامے کھڑی تھی، مگر اب شاید وہ رسی توڑا کر بھاگنے کے قابل بھی نہ رہا تھا۔ اس کا تو آسرا ہی ختم ہو گیا تھا۔ آؤ اندر چلو۔ فرشتے نے تھکے انداز میں مکمل کا ہاتھ پکڑا اور اپنے ساتھ لیے اس کے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ سب گردن موڑ کر انہیں جاتا دیکھنے لگے۔ پورے گھر میں عجیب سی خاموشی دوڑ گئی تھی۔ وہ سب کسی خواب کی کیفیت میں ہوا تھا۔ شاید وہ ایک حسین خواب ہی تھا جس کی تعبیر کی اسے بہت بھاری قیمت چکانی پڑی تھی۔ بہت سارے خواب توڑنے پڑے تھے، مگر اسے اس وقت کہیں صحیح لگا تھا۔ یہ نہ کرتی تو وہ لوگ اسے خاندان بھر میں بدنام کر دیتے، اس کے مرحوم ماں باپ کا نام اچھالا جاتا۔ یا پھر سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ جو فواد کو بھی معلوم تھی اور جس کو اس نے استعمال کیا تھا، مکمل کی دکھتی رکھ کہ اس کا خاندان اس کو عزت سے بیاہ دے۔ اسے دولت سے زیادہ اپنا مقام اور عزت چاہیے تھی، اور فواد نے اسی دکھتی رکھ کو ایسا دبایا تھا کہ اس کا دل تڑپ اٹھا تھا۔ وہ جو فیصلہ جذباتی تھا، مگر اس نے صحیح فیصلہ لگا تھا۔ پھر جو بھی ہوا جیسے نیند کی حالت میں ہوا۔ فرشتے اس کا چہرہ کلینزر سے صاف کر کے بیوٹیشین کے ساتھ اس کا دوپٹہ سیٹ کر رہی تھی۔ پھر وہ تائی مہتاب کے زیور اتار کر اس کی ماں کے زیور پہنا رہی تھی۔ پھر وہ اس کا میک اپ کر رہی تھی۔ پھر وہ اس کی سینڈل کی اسٹرپ بند کر رہی تھی۔ پھر وہ مسکراتے ہوئے کچھ کہہ رہی تھی، اور پھر وہ بہت کچھ کر رہی تھی، مگر اسے آواز نہیں آ رہی تھی۔ ساری آوازیں بند ہو گئی تھی، سارے منظر دھندلا گئے تھے۔ بس وہ اپنے ہاتھوں کو دیکھتی بت بنی بیٹھی تھی۔ وہ خواب حسین تھا، مگر اس کا دل خالی تھا۔ سارے جذبات گویا مر سے گئے تھے، خواہش کی جگنو کھو گئے تھے۔ یا شاید ہمیں خوشی سے محبت نہیں ہوتی، خوشی کی اس خواہش سے محبت ہوتی ہے۔ ہماری سب محبتیں خواہشات سے ہوتی ہیں، کبھی کسی کو پانے کی تمنا، کبھی کوئی خاص چیز حاصل کرنے کی۔ شاید محبت صرف خواہش سے ہوتی ہے، یا چیزوں سے یا لوگوں سے نہیں۔ اس نے اپنی خواہش کو اپنے پہلو میں بیٹھتے دیکھا، مگر اس کا اپنا سر جھکا تھا، سو زیادہ دیکھ نہ پائی، اور اسی جھکے سر کے ساتھ نکاح نامے پہ دستخط کرتی گئی۔ جب اس کا ہاتھ تھام کر فرشتے اسے اٹھا رہی تھی تو اس نے لمحے بھر کو اسے دیکھا، جو سامنے لب پیچھے کھڑا تھا، براؤن شلوار کرتے میں ملبوس، سنجیدہ اور وجیح۔ اس نے نگاہیں جھکا لی۔ اسے اس کی سنجیدگی سے خوف آیا تھا۔ کیا وہ اس پہ مسلط کی گئی تھی؟ انچاہی بے وقت بیوی؟ اس نے بے عزتی اور توہین محسوس کرنا چاہی، مگر دل اتنا ہی خالی تھا کہ کوئی احساس بیدار نہ ہوا۔ ارد گرد کے لوگ بہت کچھ کہہ رہے تھے، مگر اس کی سماعتیں بند ہو گئی تھی۔ وہ سر جھکائے ہمایوں کی گاڑی کی بیک سیٹ پہ بیٹھ گئی۔ اسے لگا اب زندگی کٹھن ہوگی، بہت کٹھن۔ وہ جس جہازی سائز بیڈ کے وسط میں سر گھٹنوں پہ رکھے گمسم سی بیٹھی تھی۔ فرشتے کچھ دیر ہوئی اسے وہاں بٹھا کر جانے کہاں چلی گئی تھی، اور ہمایوں کو تو اس نے گاڑی سے نکل کر دیکھا ہی نہ تھا۔ وہ تیزی سے اندر چلا گیا تھا، پھر دوبارہ سامنے نہیں آیا تھا۔ اس کے دل میں عجیب عجیب سے خیال آ رہے تھے۔ وہ بار بار اعوذ باللہ پڑھتی، مگر وسوسے اور وہم ستانے لگے تھے۔ شاید وہ اس سے شادی نہیں کرنا چاہتا تھا، شاید وہ اس پہ مسلط کی گئی تھی، شاید وہ خفا تھا، شاید وہ اسے پسند ہی نہیں کرتا تھا، بلکہ شاید وہ بات تک نہ کرے، شاید وہ اسے چھوڑ دے، شاید وہ یہ شاید بہت سے شاید تھے جن کے آگے سوالیہ نشان لگے تھے۔ بار بار وہ شاید اس کے ذہن کے پردے پہ اٹھتے، اس کا دل ڈوبنے لگتا۔